वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, सियासत पर बात करेंगे। सियासत पर आजकल जब भी बात होती है तो ऑब्वियसली सबसे पहले जिक्र ये आता है कि हुकूमत नई बनी है और नई हुकूमत के सामने क्या चैलेंजेस हैं, क्या मसाइल हैं। चैलेंजेस का जिक्र करें तो मईशत और हुकूमत खुद मान रही है आजकल कि ये उनके लिए सबसे बड़ी और सबसे भारी जिम्मेदारी है। शायद इसी हवाले से शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान गुज़िश्ता दिन कराची गए। वहाँ उन्होंने बिज़नेस कम्युनिटी से मुलाकात की और वहाँ एक दिलचस्प हम कह सकते हैं इंटरैक्शन उनका वहाँ हुआ। आरिफ हबीब साहब बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जो वहाँ इंटरैक्शन हुआ उसमें उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी जमातों से हाथ मिलाया है, तो अब मैं चाहता हूं कि आप दो और जगह पे भी हाथ मिलाएं। एक भारत समेत हमारे जो पड़ोसी हैं उनसे, और दूसरा आप अडियाला के बासियों से हाथ मिलाएं। उनका इशारा गालिबन इमरान खान साहब की तरफ था। ऑब्वियसली हेडलाइंस बनी। शाम को उन्होंने इंटरव्यूज़ भी दिए इस हवाले से। तो उन्होंने इंटरव्यूज़ जो टॉक शोज़ पे दिए उसमें उन्होंने कहा कि उन्होंने आर्मी चीफ को भी एक मीटिंग में कहा है कि पॉलिटिकल पोलराइजेशन की वजह से मुल्क को नुकसान हो रहा है और इसको ख़त्म होना चाहिए। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ से भी उन्होंने यही कहा कि इक़दाम करें इस पोलराइजेशन को ख़त्म करने के लिए। तो जिस पे आर्मी चीफ ने कहा कि पोलराइजेशन वैसी नहीं है जैसी आप देख रहे हैं। आर्मी चीफ ने जवाब दिया बकौल आरिफ हबीब साहब के कि तमाम जमातें साथ हैं, सिर्फ एक ही जमात जो है वो मुखालिफ सिमत में है। ये ऑब्वियसली एक बहुत अहम मौजू है और ख़ास तौर पे इसलिए भी अहम है क्योंकि पिछले दिनों में कुछ ऐसे एक दो वाक़यात हुए हैं जिससे लोगों को लग रहा है कि कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ नरमी बरती जा रही है, कोई उनकी तरफ से भी पार्लियामेंट में कोऑपरेशन नज़र आ रही है और शायद कहीं गुफ्तगू हो रही है, जबकि ऑफिशियली चाहे हुकूमत हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो सब कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, डिनायल हर तरफ से आया है। इसके अलावा हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पर। ये भी एक अनयूजुअल सी बात है कि एक ऐसी जमात जो पावर में आई है, अब उसके पास एक हम कह सकते हैं कंफर्टेबल वर्किंग मेजॉरिटी भी है, मगर उसके बावजूद पार्टी में जो नाराज़ लोग हैं उनमें इजाफा होता ही नज़र आ रहा है। अगर इलेक्शन से पहले हमने शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मिफ्ता इस्माइल साहब, ज़ुबैर साहब, मोहम्मद ज़ुबैर साहब ऐसे लोग देखे, तो अब इलेक्शंस के बाद भी जावेद लतीफ़ साहब, उनकी जो गुफ्तगू है उससे भी लग रहा है कि पार्टी में कुछ मसाइल चल रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब और जावेद लतीफ़ साहब तो इंटरव्यूज़ में जिस किस्म की गुफ्तगू करते रहे हैं, हम कह सकते हैं कि वो एक दूसरे पे तनकीद करते रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जावेद लतीफ़ साहब अपनी सीट ना हारते तो शायद वो इस तरह की गुफ्तगू ना करते। फिर इसी तरह इरफान सिद्दीकी साहब भी सामने आए। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि नवाज शरीफ साहब ने तो इलेक्शन से पहले ही ये फैसला कर लिया था कि वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे, बाकी पार्टी के लीडर्स हैं वो टेलीविज़न पर आकर कुछ और कह रहे हैं। क्या मामला है कि हुकूमत में होने के बावजूद एक ऐसी पार्टी जिसका किसी ज़माने में हवाला दिया जाता था कि डिसिप्लिन बहुत है, इस तरह की गुफ्तगू नहीं होती इस जमात में, वहाँ इतने नाराज़ अराकीन जो पार्टी भी छोड़े। इन सारे मामलों पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद साहब, साबिक गवर्नर सिंध। वेलकम टू द शो सर। सर एक नाम आप वैसे भूल गई थी, दानिया अजीज भी। जी बिल्कुल सर, मैं भूल गई थी, आई शुड हैव मेंशन्ड इट। सर, आरिफ हबीब साहब की स्टेटमेंट को ऑब्वियसली बहुत तवज्जो दी जा रही है। आईड लाइक योर कमेंट ऑन इट। और खास तौर पे सर कमेंट इस बात पे भी करिएगा कि सब आरिफ हबीब साहब के सवाल का क्या या एडवाइस का जिक्र कर रहे हैं, किसी को शहबाज शरीफ का जवाब नहीं याद उस पे। एक्चुअली मेरा ख्याल है बहुत ही टाइमली और रेलेवेंट उनके प्रपोजल थे, जहां उन्होंने एक तो मैं ये वजाहत कर दूं कि आरिफ हबीब को मैं पर्सनली बहुत अच्छे से जानता हूँ, वन ऑफ द बेस्ट। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत ही मुहिब वतन सब होते हैं, वो तो 24 करोड़ 25 करोड़ पाकिस्तानी सब होते हैं, लेकिन मतलब पैशनेट है और बाहर भी जा सकते थे, वहाँ सेटल हो सकते थे, बिजनेस सेटअप कर सकते थे, बट ही नेवर थॉट ऑफ डूइंग दैट। सो जब ये बिजनेस लीडर्स बात करते हैं, ख़ासतौर पर सीनियर लीडरशिप के लेवल पर, हुकूमती लेवल पर, तो उनका जो बेसिक इंटेंट होता है, बेसिक इंटेंट वो पाकिस्तान होता है कि पाकिस्तान में मईशत आगे बढ़े। उन्होंने इतने पैसे बना दिए कि उनकी साथ पुश्तें भी ऐश करेंगे। सो उन्होंने जो दो बातें की, मेरे नज़र में दैट दे कम नेचुरल टू मी, और मैं
خاص طور پر ہندوستان اور ہمسایوں کے حوالے سے میں پیشنیٹ ہوں. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ون آف دا میجر ریزنس دیٹ آئی جوائنڈ PMLN compared to the other main political parties, PTI یا PVP, was this reason کہ جو نواز شریف کا پیشن تھا ٹو امپروو ریلیشنز، جو ان کی بیٹی نے بڑا زبردست ابھی سم اپ بھی کیا تھا جب یہ سکھ آئے ہوئے تھے ابھی پچھلے ہفتے یاتری، کہ میرے والد صاحب کہتے ہیں ہمسایوں سے لڑنا نہیں چاہیے. ایکچولی ڈیفائنس فارن پالیسی ان اے بگ وے، کہ آپ جب تک ان کے ساتھ ریلیشنز نہیں اچھے کریں گے، جب تک آپ سر ڈو یو تھنک اب نئی حکومت یہ کر پائے گی؟ نہیں، کیونکہ اس کے لیے بہت آپ کو ایک جگرا چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ اس کے ڈاؤن سائڈ بہت ہوتی ہے، یہ رسکی ہے. آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی، چاہے وہ اسرائیل ایجپٹ ریلیشن شپ کو ٹھیک کرنے کا وقت تھا، انور سادات کے وقت میں ان کی جان چلی گئی، مار دیا نا ان کو، بٹ اٹ واز اے ہائی رسک گیم، اٹ واز اے ہائی رسک گیم. اسی طرح سے US چائنا ریلیشن شپس 1972 میں ہوتے، بڑی ایک بڑا قدم ہوتا ہے. اور قومیں وہ بنتی ہیں جو بڑے کام کرتی ہیں. یہ سٹیٹس کو کی طرح کی چیزیں ابھی بات نہ کریں. ابھی تو یہاں سے اسٹیپ بہت بڑا ہے مگر یہ حکومت نہیں اٹھا پائے گی. پچھلے 16 مہینے 2 سال ہو گئے نا، اب تو 2 سال کو اگر آپ کہیں ایک سٹیپ بتاتے ہیں، بیہائنڈ دا سینز بتاتے ہیں. بلکہ میری اطلاع کے حساب سے 2016 سے لے کے ابھی تک بالکل شٹ ڈاؤن ہے. ایون کوئی پیچھے بیٹھ کے بھی کوئی ایسی کوشش نہیں کر رہا. یہ تو بہت گفتگو ہوتی تھی، بلکہ ابھی بھی لوگ یہ نہیں قیاس رائے یہ کرتے ہیں کہ جی اب PMLN کی حکومت آ گئی ہے، یہ تو there's a world of difference. Let me start with saying there's a world of difference between Nawaz Sharif and Shehbaz Sharif. The party that I joined was Nawaz Sharif's party. PMLN کی حکومت لائی گئی ہے پاور میں اس لیے کیونکہ وہ انڈیا سے تعلقات بہتر کریں گے. میرا نہیں خیال ہے کہ اس سے کوئی تعلق ہے. بٹ ایون ان 2013 جب PMLN کی حکومت آئی تھی تو ودن days after coming into power, because that was part of the agenda, that was part of the manifesto, and I was part of the team that prepared the manifesto, economy بھی foreign policy بھی دوسرے ایسپیکٹس بھی. تو ودن ڈیز آف دیٹ ایک ٹیم سیٹ اپ کی تھی، خرم دستگیر چونکہ کمرس منسٹر تھے ان کے اس میں، کہ پاکستان انڈیا ٹریڈ ریلیشنز کو بالکل نیکسٹ لیول پر لے کے جانے کے لیے اٹ واز اے سیریس اسٹڈی سیکٹر بائی سیکٹر، کہ آٹو سیکٹر اور ایگریکلچر سیکٹر اور دوسرے سیکٹرز کے حوالے سے، کہ اس کا امپلیکیشنز کیا ہوں گے ہمارے لیے شارٹ ٹرم میں، میڈیم ٹرم میں، لانگ ٹرم میں. کچھ سیکٹرز نے افیکٹ نیگیٹو ہونا. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب میں جگرا بڑا نہیں ہے؟ مطلب ایک تو میں شہباز شریف صاحب کو جانتا ہوں، وہ میرا خیال ہے اس کو سمجھتے بھی نہیں ہے کہ وہ اتنا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے، کہ ریلیشنز نیبرز کے ساتھ ہونے کا مطلب کیا، پیسفل ریلیشنز will be followed up with the trade with the region. ایک بڑی سمپل سی بات ہے، سب کو سمجھنے کی بات. پیاز اور ٹماٹر اگر انڈیا واگا بارڈر سے آئیں اور عوام کو اصل میں فیصلہ سازی کرتی ہے ایلیٹ، ان کو 300 کا ٹماٹر اور 30 روپے کا، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا سر دوسرے بھی تو ہمسائے ہیں نا، پھر اڈیالہ جیل کے ہڈیالہ جیل پھر کے وہ بھی آگے ہمساؤں کا بھی ذکر کیا. دوسرا آ گیا. سو ایک تو یہ میں بتا دوں انڈیا کے حوالے سے میں تو اتنا پیشنیٹ ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ بڑے فیصلے نہیں ہوتے نا، بڑی چیزیں نہیں ہوتی، پاکستان ادھر ہی پھنسا رہے. بٹ آپ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فیصلے نہیں ہوں گے. فیصلے نہیں جو شہباز شریف کا ٹائم ہو اینڈ موسٹ آف دی کیبنٹ منسٹرز، وہ یار اچھا خاصا چل رہا ہے، ابھی کیا پنگا کرنے کی ضرورت ہے، پھر پھنس جائیں گے، پھر کسی کے ساتھ کلیش ہوگا، رائٹ ونگ پارٹیز اعتراض کریں گی، وائی آر وی اوپننگ اندر فرنٹ، یہ بالکل ایسی ڈسکشن ہوگا. ابھی چھوڑ دیں ابھی. اچھا ابھی تو ویسے بھی آئی وڈ سجیسٹ کہ ابھی تو انتظار کریں، انڈیا کے الیکشنز ہو رہے ہیں، کون آئے گا کیا ہوگا، ہو ایور کمز وی ہیو ٹو اسٹارٹ دا پروسیس. دوسرا جو ہے وہ ایکولی امپورٹنٹ ہے اف ناٹ مور، ایکولی امپورٹنٹ ہے اف ناٹ مور، وہ اڈیالہ کے واسیوں کا، عمران خان کی. وہ بھی نیبرز ہی ہیں نا سر؟ وہ بھی نیبر ہیں. دیکھیں نا، اگر آپ نیبرز آپ اس میں سے 2 میں سے 1 پک کریں، ہاں ٹھیک ہے انڈیا کے ساتھ ہم کریں گے، ان کے ساتھ نہیں کریں گے. وہ شاید انڈیا زیادہ آسان ہے یا انڈیا زیادہ آسان ہے؟ بالکل انڈیا زیادہ آسان ہے، اس میں گالیاں پڑیں گی جو یہاں تو بالکل ہی، مطلب یہاں تو آپ اپنی سپیس کو کم کرنے کی بات کر رہے ہیں نا. اگر اس کو جتنا آپ روم دیں گے، فیسلٹی دیں گے، ہاتھ بڑھانے کا مطلب یہی ہے نا کہ ان کی بہت سی جائز شکایات جو ہیں اس کو ایکسیپٹ کریں گے، ناجائز کو نہیں ایکسیپٹ کریں گے، ان سے بھی کچھ منوائیں گے.
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہی از اے میجر پولیٹیکل فورس, تو وہ اسپیس لینی شروع کر دے گا, پھر وہ نکلے گا, پھر وہ پنجاب جائیں گے, جی ٹی روڈ جائیں گے, پھر یہاں کے دھرنا. آئی مین یو ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ عمران. سر ان کی تو جائز اسپیس تو ہوگی تو نیشنل اسمبلی کے نمبرز ہی اوپر نیچے نہ ہو جائیں. ان کے نیشنل اسمبلی تو فرسٹ اسٹارٹنگ پوائنٹ, اور میں کل بھی یہ کہا تھا, دا فرسٹ اسٹارٹنگ پوائنٹ از موو کرنے کے لیے ان کی جائز ہیں, اور بالکل جائز فیبریٹ کے حوالے سے جو ان کی شکایات ہیں اس کو ٹھیک کرنے کے لیے پرائم منسٹر شوڈ کم اپ ود اے فارمولا کہ اس کو جلد از جلد ہم کیسے کر سکتے ہیں. اسکیل واز سو ہیوج کہ اس کو آپ اگنور کرنا. ہم 2-4 سیٹوں کی بات نہیں کر رہے ہیں, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ویدر this government is a legitimate government, whether this government has the mandate to run for 5 years. It's not a joke. مطلب یا تو یہ نا کہ آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہوا جو مشرف آ گئے وہ بیٹھے ہوئے ہیں, بٹ ہیئر وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے مینڈیٹ. لوگوں کی کیا ریپرزنٹیشن ہے, ہمارا آئین جو کہتا ہے کہ ہم وہ ان کی جو حکمرانی کریں گے وہ لوگوں کو جو منتخب ہو کے آئیں گے عوام کی رائے سے. اب عوام کی رائے تو پہلے جب 13 جنوری کا فیصلہ آیا بلے کو جب واپس لے لیا تو عوام کی رائے تو آپ نے واپس. جسٹس فائز عیسیٰ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ان کو بلہ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ انہوں نے یہ غلطی کی. It was never about PTI. It was about those کروڑوں عوام کی کہ آپ وہ ان سے چھین رہے تھے کہ جی وہ چاہتے ہیں کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. آپ نے کہا نہیں آپ یا تو وہ پتہ نہیں بینگن سائیکل واٹ ایور وہ جو. سر اس کے بعد 8 فروری کو بھی جو ان کو ووٹ پڑا وہ بھی نہیں ریکگنائز ہوا. جی ناظرین یہاں لیتے ہیں بریک, ویل بی رائٹ بیک, اور ہم زبیر صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں زبیر صاحب سے اور ہم ان سے بات کریں جو اوور آل سیاسی صورتحال ہے. زبیر صاحب ایڈوائس تو آپ نے دے دی, اب یہ بتائیں کہ لیکن میں اس کو کمپلیٹ کر لوں. عمران خان کو بھی ریلیز کرنا چاہیے, اور ریلیز اس لیے کرنا چاہیے کہ پاکستان میں جو لیڈرشپ پر کیسز بنتے ہیں اب 70 سال ہو گئے نا, یہ تو غفار خان سے لے کے جی ایم سید سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو, بے نظیر, نواز شریف, we all know that they're all politically they will have cases against them if they are on the wrong side. یہ نہیں ہو سکتا کوئی کامن سینس سے اگر کوئی گورا ہمارے سے پوچھے کہ یار کیا 2017-18 میں سارے غلط کام نواز شریف کرتا تھا. یہ بتائیں کہ آپ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ پارٹی میں ہیں کہ نہیں, مطلب کہ یہ ہیں پارٹی کو یہ تو نہیں ہوتا. پبلک لمیٹڈ کمپنیز 100% شیئرز میرے اس میں سے 7% تھے جو میں نے بیچ دیا, اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں رہا. پارٹی میں کوئی نہ کوئی انٹری فارم بھرتا ہے نہ ایگزٹ فارم بھرتا ہے until unless کوئی اناؤنس کرے کہ جی I am leaving the party. So you haven't announced it yet? I haven't announced it. Are you thinking of announcing it? If I have دیکھیں پارٹی چھوڑنا بہت مشکل چیز ہے. عباسی صاحب بنا رہے ہیں نا سر پارٹی, ان کو بھی 1.5 سال لگ گیا ہے بناتے ہوئے, ان کو بھی 1.5 سال لگا ایگزٹ کرتے ہوئے. پارٹی بنانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. ان اینی ڈیموکریٹک کنٹری 2 پارٹی سسٹم ہوتا یہ ہے کہ تیسری پارٹی کا ایک یو کے میں لبرل پارٹی ہے, وہ اس کے پاس بھی تھوڑا سا ہے, ٹھیک ہے. نہیں آپ عمران خان was an exception. Are you tempted or not towards this party that Shahid Khan is an outstanding person. There is no doubt about that. One of the most admired politicians, including I admire him as a politician, as a former prime minister. کہ پاکستان میں اگر political leader کو کیری کرنا چاہیے اپنے آپ کو تو یہ طریقہ ہے. he is intelligent, ٹھیک ہے, very intelligent, اچھی انسائٹ ہے اکانومی. سر مجھے پتا ہے کہ آپ کو بہت سارے ایگجیکٹیوز آتے ہیں انگریزی کے, بٹ آپ بتائیں کہ آپ ٹیمپٹ ہو رہے ہیں کہ نہیں ان کی پارٹی جوائن کرنے کے, یا ابھی آپ یہ ابھی دیکھیں یہ جس کو کہتے ہیں نا I'm going through that process. The process that he took a year and a half to complete. Yeah, if he took 1.5 year, give me at least half a year. اچھا 6 مہینے آپ کو بھی اور چاہیے. اچھا آپ کی مریم نواز صاحبہ, نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, کسی سے کوئی رابطہ ہے؟ وہ بھی نہیں کرتے, آپ بھی نہیں کرتے. نہیں سر تو پھر انہوں نے پہلے چھوڑا تھا, انہوں نے پہلے چھوڑا تھا. تو سر is that not, if you allow me to say that, I don't think that's very polite, but unfortunately I have to ask a rude question, is that not a hint from them? ہاں it is. دیکھیں نا میں نے بھی ایک چیز جو تھی اسٹیپ اٹھایا تھا ٹو گو پبلک ان مائی کرٹیسزم, وہ اسی وجہ سے اٹھایا تھا کہ میں نے فیلٹ کہ بھائی دیکھیں آپ زبردستی, یہ ہمارے ہاں پہلے بھی بات ہوتی تھی کہ بہت سے لوگ ہیں جو کہ پارٹی میں اس وقت بھی ہیں جو آج سے 2 سال 3 سال پہلے بھی 4 سال 5 سال پہلے بھی کہتے اسمارٹ ونس کہ یار اگر مجھے نہیں بلا رہے تو اس کا مطلب ہے they don't need my advice. تو میں زبردستی اب ناراض ہو کے بیٹھوں, 2 ہی طریقے ہیں کہ یا تو میں
बट यहाँ ये सिचुएशन थी इन विच आई ऑब्वियसली शेयर्ड विद द पार्टी लीडरशिप कि जी अगर इफ आई एम नॉट रिक्वायर्ड in the decision making process at any forum, I was at the highest forum in terms of decision making. As a obviously spokesperson for Maryam Nawaz and Nawaz Sharif, इससे ज़्यादा तो opposition में कोई important position नहीं हो सकती थी, वो भी उस वक्त जबकि एक direct एक sort of jump एक ऐसे वक्त में जब मतलब कि बहुत कम लोग आते थे टीवी पे भी डिफेंड करने, और आप शायद नाम पिंडी का नहीं दे सकते ना, पिंडी एक शहर है पिंडी, वो भी कहते कि वो पूछते कहाँ दाखला बंद था, पार्टी का दाखला पिंडी में बंद था। एनीवेज वो मुश्किल था, और वो जब मुझे अपॉइंट भी किया था ना, गुजरांवाला जब फेमस गुजरांवाला जलसा जो था जिसमें फर्स्ट टाइम नेम कॉलिंग की थी मियां नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा जनरल फैज हमीद को जलसे में, उससे 10 दिन पहले एग्जैक्टली आई वाज अपॉइंटेड। बट हमें पता था इंटरनल पार्टी मीटिंग्स में उन्होंने तकरीबन सितंबर की 20 तारीख से वो अपना शुरू कर दिया था बयाने को कि एग्रेसिवली नहीं, आपकी वो मुलाकात भी हुई थी जिसको पब्लिक उन्होंने किया था एस्टैब्लिशमेंट के साथ, वो जो उनका वो जो था, तो जब उन्होंने मुझे अपॉइंट भी किया था तो उस वक्त भी लोगों ने क्वेश्चन पूछा था कि जी ये मतलब क्यों आप कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरा जो बयानी है वो इतना सख्त अभी और सख्त होगा और ये एक जंग होगी तो इसका बोझ हर एक बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। तो आप कोई नाम सजेस्ट कर दें। मेरी उन्होंने पूछा था मियां साहब ने इन दिस जूम मीटिंग, अगर कोई अल्टरनेट नाम है तो आप सजेस्ट कर दें। द एंटायर लीडरशिप वाज क्वाइट बिकॉज नो वन वांटेड टू। तो वो बड़ा मुश्किल था, और उसके पादाश में आपको रोज मतलब जाहिर सी बात है, मैं तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में था ना, इधर मरियम नवाज अटैक करती थी, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस फ्रॉम देम नहीं मतलब कि अटैक तो आप तो मरियम नवाज अगर अटैक करती थी तो उसको फिर मैंने वो सर इन हाइंडसाइट या उस वक्त मतलब उस वक्त तो वो बड़ा प्रिंसिपल स्टैंड लगता था, वो जो अटैक था भी प्रिंसिपल स्टैंड था नहीं सर, बट अब इन हाइंडसाइट तो कहेंगे ना कि प्रिंसिपल नहीं था वो, तो जो उन्होंने बात मरियम नवाज साहिबा ने की थी कि मुजाहिमत करेंगे तो मुफाहिमत होगी, पावर टॉक्स टू पावर, ऐसा ही हुआ। तो फिर सर प्रिंसिपल स्टैंड तो नहीं था, आपको मालूम था? नहीं देखें, वो तो देखें नेगोशिएटिंग टेबल पर आप देखें, हम कह रहे हैं कि हमें अनजस्ट तरीके से निकाला गया, हमें डिस्क्वालीफाई अनजस्ट तरीके से किया, हमारी पार्टी को तोड़ फोड़ की गई, इलेक्शन हरवाया गया, इलेक्शन के बाद आप हमें पॉलिटिकल स्पेस नहीं दे रहे हैं, एक के बाद दूसरे बंदे को अंदर बंद कर रहे हैं। तो हमने ये तो बड़ा कैलकुलेटेड डिसीजन किया था, दिस इज मच बिफोर 2019 की बात है कि हमें अब मुजाहिमत करनी है। सो मरियम नवाज जो निकली थी पहली दफा, दिस इज मच बिफोर पीडीएम, दिस इज मच बिफोर द स्ट्रॉन्ग पियानिया, वो मिड 2019 में निकली थी, और पहला उसका जो रैली थी वो फैसलाबाद में, फिर कोर्ट मोमेंट, फिर पाक पतन एंड सो ऑन, सरगोदा, और उसमें सिर्फ 5-6 के अलावा नाम जाती उमरा के तो 15 किलोमीटर करीब कोई नहीं आता था। इतनी सख्त बातें करने के लिए कौन आएगा? सो उस वक्त भी 2 बयानिए थे, इवन बिफोर दिस मुजाहमती टोटल जो की थी जो मियां नवाज शरीफ ने, पार्टी वाज कंप्लीटली स्प्लिट बिटवीन 2 फैक्शंस। हम तो बैठ के आपके सामने डिफेंड नहीं जी, एक ही मतलब है, उसका भी मतलब ही होता है। और उसका मैं दोनों, जो मरियम नवाज को अभी अगर क्रेडिट दिया जाता है और सही मानों में क्रेडिट दिया जाता है मेरी नजर में, ऑफ गेटिंग द पार्टी वेयर इट इज टुडे, वो उसमें जो लोग साथ थे, फिर इसका मतलब उन्होंने भी तो कुछ अपना पसीना खून बहाया होगा ना उसकी उसमें। तो उसमें चाहे अक्रॉस द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ पाकिस्तान या आज़ाद कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, तो वहां से बैठ के हम हर जगह बैठ के मरियम नवाज के साथ थे। एंड वी थॉट, इनफैक्ट आई रोट एन आर्टिकल अबाउट हर, हर जगह मतलब पॉलिटिक्स ऑफ रेजिस्टेंस, डिफायंस, जिस तरह आजकल वो, मैं उससे कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, जिस तरह मरवत has become a national level leader for PTI, सिंबल बन गया ना, डिफायंस की पॉलिटिक्स करता है, जिगरा चाहिए, बोलता है, डरता नहीं है, क्योंकि पीटीआई वाले यही देखना चाहते हैं, यही सुनना चाहते हैं कि जी ये नहीं कि एक कोई, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, कि जो बड़े अच्छे तरीके से बात करे, देखें जी हमें असेंबली में बात करने का मौका मिलना चाहिए, इन सोना यू हैव टू हैव इन अ कंट्री लाइक पाकिस्तान, और हमेशा सक्सेसफुल वही हुआ, चाहे वो जुल्फिकार अली भुट्टो थे, चाहे वो शेख मुजीबुर रहमान थे, या बेनजीर भुट्टो थी, या नवाज शरीफ थे, और अब इमरान ऑब्वियसली कैरी दैट। जी नाज़रीन, आप छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। ज़ुबैर साहब, तो ठीक है, तो फिर यही हुआ ना, तो प्रिंसिपल तो नहीं था, लड़ाई की आप लोगों ने, और जब आपका कॉम्प्रोमाइज हो गया तो मतलब कि देखे ना, आपने कहा कि हमारे साथ जाती हुई, हमें इलेक्शन हरवाया गया, अब आप लोगों ने किसी और को इलेक्शन हरवा दिया, तो प्रिंसिपल पे तो आप कोई नहीं खड़े हुए। बड़ी अच्छी बात की। सो मेरी वन ऑफ द रीजंस पार्टी से जब नाराजगी, जब हम ये एक लड़ रहे थे और मैं ये समझ रहा था और 100% यकीन के साथ, और लाखों लोगों को जो मैंने देखा था ओवर अ पीरियड ऑफ 3.5 years गोइंग अलोंग विद मरियम अक्रॉस द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ पाकिस्तान, और हजारों से खुद मुलाकात की, दे ऑल वर अंडर द इम्प्रेशन दैट वी आर पार्ट ऑफ अ ग्रेट मूवमेंट टुवर्ड्स सिविलियन सुप्रीमेसी, फाइनली दैट विल अशर इन सिविलियन सुप्रीमेसी। मैं ये मजाक नहीं कर रहा, वो समझ रहे थे ये बहुत बड़ा 1947 के बाद ये बहुत बड़ा इवेंट है जिसका हम हिस्सा है, जिसके लिए हमारे लीडरशिप सैक्रिफाइसेस कर रहे हैं। तो वो जब आपने रिवर्सल लिया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में जाने के लिए, तो वो आराम से वो गिर गया। और ये एक हकीकत है कि जी जो वोट को इज्जत दो का बयानिया था ना, वो आफ्टर मेरा ख्याल रोटी कपड़ा मकान जो पीपल्स पार्टी का, उसके बाद सबसे पावरफुल बयानिया था। इट रियली मेंट समथिंग in the context of Pakistan's democratic struggle. सॉरी, क्योंकि आपने VONC का जिक्र किया तो माफ करिएगा, आपको टोका। बाजवा साहब ने गुज़िश्ता दिनों फिर सहाफियों से मुलाकात उनकी बाय चांस हुई सर, तो सर उन्होंने शौक भी बहुत है, बहुत शौक भी है बात करने का। जी, बट आई थिंक कि कुछ पीछे वो अपने आप को कंट्रोल कर रहे थे, मगर शादी पे मुलाकात हो गई तो उन्होंने फिर गुफ्तगू कर ली। तो सर उन्होंने तो वहाँ पता कस्में खाई हैं, कुरान निकाल लिया, और उन्होंने कहा एक तो कि अमेरिका का कोई हाथ नहीं था, और फिर सर उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर जाने में मेरा कोई हाथ नहीं था। लेकिन पार्ट ऑफ द पार्टी। देखिए ना, दो उस वक्त पोजीशंस पावरफुल थी, एक प्राइम मिनिस्टर, एक इमरान खान और एक बाजवा साहब। इससे तीसरी तो कोई ताकत नहीं थी। इन दोनों में से कोई एक इजाजत दे सकता था या दोनों। जी बिल्कुल। तो आप खुद सोच लें कि इमरान के पास इतनी पावर नहीं थी। अगर हम ये कह रहे हैं इमरान के पास, तो उसी दिन हमें मान लेना चाहिए था हम कौन सी सिविलियन सुप्रीमेसी की जंग लड़ रहे हैं, तो ऑलरेडी है इसका। अगर उसके पास इतनी पावर है कि जेल से निकलवा के कोर्ट का अप्रूवल लेके बाहर भिजवा दे, तो फिर तो हमें सलूट करना चाहिए था, इमरान खान को मान लेना चाहिए था, फिर उसके बाद स्ट्रगल खत्म हो जानी चाहिए। इसका आंसर बड़ा सिंपल है। तो सर बाजवा साहब को क्या जरूरत पड़ी कि ये इस बात पे, मतलब कि मुझे ये समझ आता है कि वुड वांट टू डिनाई कि अमेरिका का कोई हाथ नहीं, अमेरिका का तो मैं भी नहीं समझता हाथ था, वो तो बट ये कहना कि मैंने नवाज शरीफ साहब को बाहर नहीं भेजा, व्हाई डू यू थिंक ही सेड इट? मुझे नहीं पता वो उससे वो किस तबके को, किस सेगमेंट को सेटिस्फाई करना चाह रहे थे, बट बात ये थी मेरी नजर पे, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कि क्यों वो कर रहे थे, बिकॉज ही फेल्ट कि उनको चीफ बनाया था नवाज शरीफ ने, और वो नवाज शरीफ के हवाले से इतने बुरे ख्यालात नहीं रखते थे जितना इवेंट्स ने ओवरटेक कर लिया, बिकॉज ऑफ हिज ओन इंस्टीट्यूशन ऑल्सो, जिसमें एक इमरान खान के लिए एक पैशन था और एक बहुत ही इश्क के लेवल की वो सिचुएशन थी। तो और डॉन लीक्स चल रहा था, ऑलरेडी फेस ऑफ हुआ था, फिर साथ में पनामा चल रहा था, एंड द एंटायर मीडिया ऑलमोस्ट 80% वो प्रेशर में ही कर गए बहुत कुछ। He wanted to come back in the good books of नवाज शरीफ ऑल्सो के जी ठीक है, आपके हमने बड़ी ज्यादती कर दी, अब पार्टी को भी तोड़ फोड़ दिया, सब कुछ हो गया, ये हो गया, और आप जेल में भी चले गए, आपकी बेटी भी जेल में गई, तो दिस इज समथिंग दैट ही वांटेड। सर वो साथ में ये भी कहते हैं कि उनको एक्सटेंशन नहीं चाहिए थी। नहीं चाहिए थी, चाहिए थी। हाँ, क्यों नहीं चाहिए होगी, पता नहीं सर। देखे ना उस वक्त उनकी हाउ वाज द मैसेजिंग कन्वेड टू द पार्टी? 2022 में ही मस्ट बी अराउंड 63, बिकॉज अगर मैं समझू वो 60 से 3 साल और उनको मिले थे, 63 is a very young age na these days. If you are the most powerful person with more perks and privileges than the prime minister of the country, ज्यादा गाड़ियां, ज्यादा नौकर चाकर, ज्यादा पावर, फैसला साजी में, फॉरेन पॉलिसी हो, इकोनॉमी हो, जो भी हो, अपॉइंटमेंट्स हो, ज्यादा का मतलब जरूरी नहीं कि ही डिडंट वांट बुजदार, वो इमरान प्रिवेल्ड देयर, तो चले 90% तो थी ना उनके पास, तो क्यों छोड़ेंगे? मतलब give me one good reason. But how was he telling you, very quickly I have to take a break, how was he conveying to the government that he wants an extension? तो डिफरेंट लोगों से जिनसे भी मिल रहे थे, बिकॉज इमरान ने भी उनको कमिट किया था ना, आपको याद होगा कि इमरान ने एक इंटरव्यू में आफ्टर लीविंग द पोजीशन सेड के
ہمیں پتہ چلا کہ پی ڈی ایم پی ایم ایل این ان کو آفر کر رہا ہے. پارٹی ٹیمپٹ ہوئی تھی کس چیز میں؟ ٹو گیو ہم این ایکسٹینشن. نہیں میرا خیال ہے ایک شروع میں کچھ لوگ ہوئے تھے لیکن ادھر بھی نواز شریف پریویلڈ کہ جی یہ نہ کریں. اور میں آپ کو بتا دوں دیکھیں نا یہ وہ مسٹیک نواز شریف صاحب پریویلڈ 2019 میں پی ٹی آئی نے جو بلنڈر کیا تھا نا جب وہ ایکسٹینشن دے رہے تھے نوئنگ کہ پی ایم ایل این سارے کے سارے ووٹ دے رہے تو دے شوڈ ہیو تھاٹ پی ٹی آئی کہ پی ایم ایل این کی سپورٹ کر رہا ہے ایکسٹینشن. دیر مسٹ بی سم تھنگ بہائنڈ دیٹ. کیا ان کے تعلقات ان کی کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ بٹ پی ٹی آئی واز پی ٹی آئی اینڈ دے ڈڈنٹ ایون تھنک کہ جی وہ سمجھے تھے بڑا ہم زبردست مارکا کریں گے باجوہ صاحب ساری عمر ہماری جیب میں ہوں گے. بٹ دیٹ واز ناٹ وہ آپ کی جیب میں بھی آ گئے. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں محمد زبیر صاحب سے. زبیر صاحب اکانومی جی پرائیویٹائزیشن جی بہت شروع میں بھی بات آپ نے کی کہ وہ کچھ ہوگا نہیں. آپ نے کہا اتنا جگرا ہے ٹریڈز کے تو سر وہی دا سیم پرنسپلز اپلائی ٹو دا ریفارم آف دی اکانومی. جگرا چاہیے نا. دیکھیں اور وہ بھی اسٹولن مینڈیٹ پہ. آئی ایم ایف کا جو ابھی ایک تو مجھے یہ جو ہمارا جو ایلیٹ طبقہ ہے جس میں میں بھی شامل ہوں جو یہ فیصلہ سازی کرتے ہیں جو سب کرتے ہیں سیلیبریشن ہوتی ہے کہ جی ابھی ایک جو نیکسٹ قسط آئے گی 1.1 بلین کی تو اٹ ول بی سیلیبریشن ایز اف کہ عوام کے معیشت کے حوالے سے مسائل حل ہو گئے. اور پھر جو نیکسٹ وہ ایگریمنٹ ہوگا 24 اس میں پھر اور زیادہ مٹھائیاں بٹیں گے. زبردست آئی ایم ایف کو بنا دیا. اور میں نے آج ٹویٹ کیا ہے کہ بھائی more than Pakistan, IMF needs to get into because ان کے ہم نے $7.5 بلین دینے کہاں سے دیں گے؟ نہیں سر تو وہ دینے کے لیے وہ ہمیں دیں گے پہلے. نہیں سر بٹ آپ مجھے بتائیں کہ پرائیویٹائزیشن یو آلریڈی اسپوکن اباؤٹ اٹ بفور آئی وونٹ گو انٹو دا پاسٹ. کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہمیں کہا گیا کہ بس پی آئی اے کی آج یا کل ہو جائے گی. اب کہا جا رہا ہے کہ پی آئی اے کی جون تک ہو جائے گی. اس میں جو اگر کام شروع کیا نا پچھلے 6 سال پہ جب سے پی ایم ایل این کی حکومت گئی بلکہ 2017 کے بعد سے ہماری حکومت تو ختم ہی ہو گئی تھی سمجھ لیں. اس کے بعد سے بالکل پھر یہ 16 مہینے میں ایک چھوٹا سٹیپ بھی شہباز صاحب کی حکومت نے نہیں اٹھایا بلکہ پرائیویٹائزیشن منسٹر بنایا پیپلز پارٹی کو جن کا ڈکلیئرڈ مینیفیسٹو میں ہے کہ اینٹی پرائیویٹائزیشن. اسی سے ان کی تھنکنگ اور ول ریفلیکٹ ہوتی تھی. اینڈ اگر وہ پاکستان کا اتنا بڑا مسئلہ تھا دے شوڈ ہیو پٹ سم ون ہو از موسٹ کیپیبل اور ٹو پش دا ایجنڈا فارورڈ تاکہ اس کے بعد کیئر ٹیکر آئی. تو کیئر ٹیکر میں آ کے فرسٹ ٹائم کام ہوا یہ فواد حسن فواد جب آئے تھے اور وہ ادھر تک لے کے آ گئے ہیں جہاں وہ ہے. ابھی میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ ہماری حکومت کے پاس چوائسز بہت کم رہ گئی ہیں بیکاز اتنا سخت کنڈیشنز لگائے گی آئی ایم ایف جب ہم یہ جائیں کہ نیکسٹ پروگرام میں پہلے کبھی نہیں لگی تھی اور لگنی بھی چاہیے کیونکہ یہ طریقہ نہیں ہے کہ 23 دفعہ آپ پیسے لے لیں اور کچھ ان ریٹرن کچھ کریں ہی نہ ریفارمز ہی نہ کریں. دیکھیں نا آپ آئی ایم ایف از سپوزڈ ٹو بی ون ٹائم پرسکرپشن ایز اٹ واز ان دا کیس آف انڈیا فار ایگزامپل. یہ نہیں ہے اس دوران آپ پھر ٹھیک کرتے تاکہ آپ کے جو میجر ایشو ہے جس کی وجہ سے آپ کا بیلنس آف پیمنٹ کرائسس ہوتا ہے وہ نیکسٹ ٹائم نہ ہو. ہمارا ہر جو نئی حکومت آتی ہے پہلی چیز وہ کرتی ہے آئی ایم ایف کے پاس جاتی ہے. سر مفتاح اسماعیل صاحب کی آج کل ہی از ریلی پشنگ دس آئیڈیا کہ این ایف سی کو ریوائز کیے بغیر کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا بٹ اے لاٹ آف پیپل ڈس ایگری ود ہم. ویئر ڈو یو اسٹینڈ آن دس ڈیبیٹ؟ میں نے مفتاح سے بھی میری بات ہوئی دیکھیں دونوں سائڈ پر ہوتے ہیں. جو مفتاح کو میں بات بھی کی ہے کہ یو کانٹ کیپ پالیٹکس آؤٹ آف دس این ایف سی ڈیسیشن میکنگ. مطلب مور دین اینی تھنگ ایلس پولیٹیکل پلیئرز ہیو ٹو کم ان ایگریمنٹ. And that is a non-starter at this point in time. Revising the NFC. Revising the NFC. But without it, جو وہ کہتے ہیں کہ مسئلہ کوئی نہیں حل ہوگا. نہیں مسئلہ دیکھیں نا بات کیسے حل ہوگا؟ It is just like کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ایک سے زیادہ صوبے جو ہیں سندھ میں 2 ہونے چاہیے یا کے پی میں 2 ہونے چاہیے. It's easy said and done. جب آپ کرنے کے لیے پہلے اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں خون کی ندیاں بہہ جائیں گی. ابھی پچھلی دفعہ جو NFC ایوارڈ ہوا تھا 2009 یا 2010 میں اس میں مشرف صاحب کے زمانے میں نہیں ہو سکا تھا ملٹری حکومت میں. اور یہ وہ ہوا تھا شہباز شریف صاحب نے کچھ گیو اپ کیا تھا پنجاب کی جو ان کا بنتا تھا حق بنتا تھا پھر جا کے سب نے پھر ایگری کیا. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے اور پھر اس کا ایک آنسر ہونا چاہیے. اس وقت میرے حساب سے جو پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکسز ہیں. مثال کے طور پر تعلیم, مثال کے طور پر صحت,
وہ کس کی رسپانسبلٹی ہے؟ صوبوں کی. اگر آپ ان سے پیسے کم کر دیں کہ وہاں فرق ہی کوئی نہیں پڑا ہے، نہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اور ان سے لے لیں تو پھر تو بالکل ہی کباڑا نکل جائے گا. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے ویل بی بیک آن منڈے نا.